आज़ाद डिजिटल से हज़रत अली अतार का सलाम। नाज़रीन, मुल्क भर से अफ़गान माजरीन की जो वापसी का सिलसिला है वो जारी है। मैं इस वक्त ज़िली इंतज़ामिया की जानिब से कायम करदा होल्डिंग कैंप बलूचिस्तान के नज़दीक यहाँ पर मौजूद हूँ। अभी मुल्क भर से जो है वो बड़ी तादाद में जो अफ़गान शहरी है वो इस कैंप में आते हैं। वो बाकायदा यहाँ पर उनकी रजिस्ट्रेशन की जाती है और इन्हें बाज़ाब्ता तौर पर अपने मुल्क अफ़गानिस्तान भेजा जा रहा है। इस वक्त आप देख सकते हैं कि बड़ी तादाद में जो अफ़गान शहरी है वो रजिस्ट्रेशन के इंतज़ार में है और जैसे ही उसकी रजिस्ट्रेशन की जाती है तो वो अपने मुल्क अफगानिस्तान वापस भेजा जा रहा है। इस वक्त मेरे साथ एक अफगान शहरी मौजूद है। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले हमें अपना नाम बताइए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम जो है सैयद याकूब है। मैं कोयटा बलूचिस्तान में पैदा हो चुका हूँ। मेरे बाल बच्चे भी यहीं पे पैदा हो गए। बिलखुसूस सरियाब रोड में हमने 26 साल एक ही जगह में गुजारा है। तो मैं यहाँ पे गुजारने का बहुत मशकूर हूँ, लोगों से, अवाम से, बिलखुसूस पाकिस्तान की हुकूमत से जो इतने अरसे में हमें पनाह दी, इज़्ज़त दी और बिलखुसूस हर हिसाब में हमारे साथ साथ दिया। मैं इनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। तो यहाँ पर जो थे आप अपने फैमिली के साथ आए थे, आप खुद आए थे या कैसे? मैं तो उस टाइम दौरान में जो 45 साल पहले मेरे वालिद जो आए थे, वो लोग तो कुछ तकरीबन महीना डेढ़ के पहले चला गए। तो मैं फैमिली के साथ आज जा रहा हूँ। जा रहा है। आप जो पाकिस्तान में आपने यहाँ पर शादी गुजर से बात की होगी, तो आप कितने फैमिली मेंबर आप जो है अफगानिस्तान जा रहे हैं? तो उस टाइम दौरान जो ये लोग 4 आए थे, अब माशाल्लाह 48 जा रहे हैं। तो कुछ चला गए, जो कुछ मेरे साथ है, अब जा रहे हैं। तो पाकिस्तान में क्या काम करते थे खासकर यहाँ पर? मैं वहाँ पे जो है बन्ना मिस्त्री भी था और रिक्शा भी था मेरा। अब जो है जा रहे हैं, सब चीज़ वहीं पे जो है शिफ्ट कर लिया है। तो यहाँ पर आपने 4-5 अशरे यहाँ पर आप गुजारे, यहाँ पर आप पैदाइश भी हुई है। तो जब कोच कर रहे थे खासकर माले वाले, उनकी क्या रवैया था, वो क्या महसूस करते पाकिस्तानी जो कम्युनिटी वहाँ पर आपके साथ थे? तो वो लोग बहुत खुश थे इस लिहाज से कि यहीं पे थे। जब ये तो सरकार का फैसला है, इसमें भी हम राजी हैं। तो सरकारी मायने में होते हैं, जो कुछ आगे नीचे में भी हमारे खैर होते हैं। कुछ बताते थे कि भाई ये टेंशन कारोबार या वहाँ की जो हुकूमत है पॉलिसी में, उनमें परेशान थे। आगे सीजन सर्दी के थे, सर्दी में कुछ लोग परेशान थे। तो बिल्कुल उनका यही मुतालबा था कि सर्दी में हमें टाइम दिया जाए। तो बहरहाल जितना एक दिन पहले जाना वही बेहतर समझते थे। तो हम लोग समझे कि आगे जो सर्दी बहुत शदीद होगा, इससे पहले जाना अच्छा मुनासिब लगता है। वहाँ पर आपने बताया कि हम कोयटा में मुकीम थे। पाकिस्तानियों का रवैया कैसा था, खासकर जो हमसाये थे? बिल्कुल सही थे। हालांकि मेरे साथ यहीं पे राब्ता है उनका, कहाँ पहुंचे हो किधर तक, हम भी उनके साथ राब्ते में आना जाना था, मिलना था। बहुत एक दूसरे के साथ समझो फैमिली में थे, इस तरह से में है। कोई रोना मोना जब वो तो हो सकता है, दिल खराब बन जाता है। तो आप अफगानिस्तान कहाँ जा रहे हो? खंदूस जा रहे हैं हम। खंदूज जा रहे हैं। तो वहाँ पर कोई मकान या कोई घर मर वगैरह है आपके? है, बिल्कुल है, वहाँ पे है, आबादी है, जमीन है, घर है। लेकिन हम लोग गए नहीं है। इतने अरसे हो गए, यहीं पे पैदाइश थी, यहीं पे बाल बच्चे हो गए, तो हम लोग गए नहीं है। अभी जाएंगे तो पता चलेंगे क्या हमारे है क्या नहीं है, वो फिर बाद में बताया जाएगा। तो आपने बताया कि मैं यहाँ पर मिस्त्री का काम करता था। बहुत सारे अफगानी जो है वो मिस्त्री का काम इधर कामों से मुंसलिक थे। क्या अफगानियों की जो पाकिस्तान जाने से यहाँ पर फुकदान पैदा नहीं होती है, खासकर जो मिस्त्री है इधर जो काम? नहीं, सब कुछ थे, सहूलत भी थे, काम भी थे, मसरूफियात थे। बिलखुसूस कोई नहीं, जो है, मैं मिस्त्री का पूछ रहा हूँ कि आप मिस्त्री थे, तो जब आप चला जाए तो पाकिस्तानी तो वहाँ पर ये गिलकारी वर्ग का काम तो नहीं कर सकते। तो क्या कोई मुश्किलात पेश आएंगी पाकिस्तानियों को खासकर? जाहिर है। लेकिन इनमें ये जो बिल्कुल मिस्त्री का काम थे, ये तो पंजाबियों का मिस्त्री जो थे, उन्हीं से जो है रह गया। अगर सिंधी तबके थे या बलोच थे या हमारी अफगानी भाइयों का, जो इन्हीं का हाथ से सीखा हुआ था। तो जाहिर है उनका भी तो शागिर्दी यही रस्म जो आगे राज बना जाएगा। तो हमारे नामौजूदगी में कुछ का जगह परेशानी होएगा, लेकिन बन नहीं जाएगा। ये नहीं है कि कोई परेशानी बन जाए। तो क्या दोबारा कोई कानूनी दस्तावेजात बनाकर पाकिस्तान आएंगे फिर? हो सकता है, हो सकता है। तो हमारे यहाँ पे लेन देन है, बिलखुसूस जो प्रॉपर्टियाँ सिस्टम है, हमारे अपने रिश्तेदार मामू वगैरह, इनके जो है करोड़ों रुपए के जायदाद है। तो ये लोग खामखा जो है अपना, एक तो गए वहाँ पे पासपोर्ट बना के आए। तो हम लोग भी देखेंगे आगे, निज़ाम देखेंगे कैसा हो गया। तो पासपोर्ट कैसे रहेंगे, कानूनी तरीके से आएंगे, ताकि ना सरकार को मुश्किल पड़े ना हमें। तो अब जो चूँकि सर्दी है अफगानिस्तान में, अब हुकूमती अदाद शुमार के मुताबिक कि 16 लाख अफगानी जो है वो अपने मुल्क अफगानिस्तान जा चुके हैं और साथ भी अब भी अफगानी वहाँ पर मौजूद है। हुकूमत से क्या मुतालबा करना चाहते हैं? वो सर्दी है और सर्दी के हवाले से कुछ मुतालबात है कि? जी, यही तो मैंने पहले जाहिर किया कि सर्दी के हवाले से जो आगे सर्दी है,
تو جو نظام چل رہا ہے گرفتاریاں ہر جگہ میں، تو اس حساب سے بندہ یہی سوچنا چاہیے کہ ٹائم تو نہیں دیا جا رہا ہے بالخصوص اس سردی کا موقع میں، تو آگے اور شدت سردی زیادہ ہوئے گا، جو بارشی موسم آئے گا، برفی موسم آئے گا، یہی چیز زیادہ وہاں بھی سسٹم زیادہ چلے گا، تو پریشانی یہی کہ ایک دن پہلے جانے پہ اچھا سمجھتے ہیں لوگ، حالانکہ جانا چاہیے، ان کو تو دل نہیں ہوتا ہے کہ سردی میں نکل جاوے، بالخصوص میرے بچے ابھی رستے میں پہنچے نہیں ہے، کچھ بیمار ہے، میں نے ادویات لیے ہیں یہاں پہ ڈاکٹر سے، تو یہ پریشانی ہے۔ ادویات خاص یا اس کے جی حلال احمر جو بنائے ہوئے یہاں پہ میڈیکل سینٹر، اس سے ہم نے لے لیا ادویات کچھ، ان کے بھی بہت مہربانی، جو ہیلپ کرتے ہیں مسافروں سے، مہاجرین سے، ان کے بھی بہت شکریہ ہے، سب تعاون کرتے ہیں۔ آپ افغانستان جا رہے ہیں، آخری کوئی پیغام پاکستانیوں یا پاکستان کے لیے؟ ہم یہی پیغام دینا چاہتے ہیں، جو ہمارے ساتھ وقت گزارا ہے ان کا بھی بہت مشکور ہوں، جو سرکار کے ہر ہماری عزت، آبرو، ناموس اور دین کا جو احتیاط کیا ہے، نگرانی رکھا، ہر چیز کے ہمارے ساتھ کھڑا ہو گیا، ان کا بھی ہم بہت مشکور ہے، اور اگر جو ہے کوئی کمزور ہے یا زور ہے، ایک دوسرے کا ساتھ کھڑا ہونا، یہی انسانیت ہے، انہی پہ جو ہے آگے رقم دینا چاہیے، یہی انسانیت ہوتا ہے۔ جی ناظرین، آپ نے یہاں پر ایک افغان شہری کی جو ہے وہ داستان سنی، کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے پاکستان میں بہت اچھا وقت گزارا، اور انہوں نے پاکستان میں جو ہے وہ تقریباً 4-5 اشہروں سے جو ہے وہ یہاں پر مقیم رہے، اور انہوں نے پاکستانیوں کے حوالے سے تاثرات یہ دی کہ ہم نے جو ہے وہ انتہائی اچھا وقت گزارا ہے، اور لوگوں کے رویہ جو ہے وہ انتہائی ہمارے ساتھ اچھا رہا، اور خاص کر پاکستانیوں کو جو رویہ تھا وہ بھی ہمارے ساتھ اچھا رہا، تو ان کا کہنا یہ تھا کہ آخری پیغام انہوں نے بھی کر دیا پاکستانیوں کے نام کہ پاکستانی حکومت کا رویہ بھی ان کے ساتھ اچھا تھا، گزشتہ 4-5 اشہروں سے جو ہے وہ پاکستان میں مقیم رہے، اور حکومت کی جو ہے وہ کوئی تکلیف نہیں دی گئی، اور پاکستانی عوام کا جو ہے وہ بے حد مشکور ہے کہ انہوں نے اتنا عرصہ سے جو ہے وہ ہمارے مسائل رہے، اور کسی کی کوئی تکلیف جو ہے وہ ہمیں نہیں دی گئی ہے، تو خصوصاً انہوں نے پاکستانی حکومت اور پاکستانی عوام کا شکریہ ادا کیا۔ تو آج بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بڑی تعداد میں جو افغان شہری ہے وہ ملک کے مختلف علاقوں سے آ رہے ہیں، اور باقاعدہ جو ہے وہ یہاں پر ان کی رجسٹریشن کی جا رہی ہے۔ ضلعی انتظامیہ کے ڈیٹا کے مطابق اب تک 3,20,000 سے زائد جو افغان شہری ہے وہ چمن کے راستے سے اپنے ملک افغانستان جا چکے ہیں۔ اگر مجموعی طور پر ڈیٹا کی بات کی جائے تو 16 لاکھ سے زائد جو افغان شہری ہے وہ ملک کے مختلف بارڈر سے جو ہے وہ اپنے ملک افغانستان جا چکے ہیں۔ دوسری جانب اگر بارڈر کی صورتحال کی بات کی جائے تو چمن پاک افغان بارڈر آج بھی ہر قسم کی پیدل ہمدرد اور تجارتی سرگرمیوں کے لیے بدستور بند ہے۔ دوسری جانب بارڈر کی بندش کے باعث تاجروں کو جو ہے وہ یومیہ کروڑوں روپے کا نقصانات ہو رہا ہے، اور قومی خزانے کو جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے۔ دوسری جانب چمن شہر کے جو یہاں کی مقامی آبادیوں کا روزگار جو ہے وہ چمن بارڈر سے منسلک ہے، تو انہوں نے حکومت وقت سے مطالبہ کیا کہ خدارہ بارڈر کو جو ہے وہ کھول دی جائے، اور مذاکرات کو جو سلسلہ ہے وہ آگے لے جائے، اور بارڈر کو جو ہے وہ انسانی ہمدردی کے تحت، خاص کر جو بارڈر کے دونوں اطراف جو ہے وہ ہزاروں تعداد میں مسافر بھی پھنسے ہوئے ہیں، وہ بھی مشکلات کا سامنا کرے، جو کہ لیگل ڈاکومنٹ پر افغانستان گئے تھے یا افغانستان سے پاکستان آئے تھے، وہ بھی اس وقت دونوں طرف جو ہے وہ شدید مشکلات کا سامنا کر رہا ہے۔ دوسری جانب افغان مہاجرین نے یہاں پر ضلع انتظامیہ کے جانب سے قائم کردہ یہاں پر کیمپ جو ہے باقاعدہ اس کیمپ کی جو ہے وہ ادویات دی جا رہی ہے، اور یہاں پر جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر چمن شہر کے مقامی مخیر حضرات کے ساتھ ساتھ یہاں کے جو لوگ ہیں وہ بھی ان افغان مہاجرین کی خدمت میں وہ پیش ہوتے ہیں، انہیں کھانا اور پینے کا بندوبست کرتے ہیں۔ تو افغان مہاجرین کا انہوں نے یہ بتایا کہ پاکستان میں اچھا وقت گزارا، اور پاکستانی حکومت کا شکریہ اور عوام کا شکریہ کہ انہوں نے ہمیں 4-5 اشہروں سے مقیم رہے، کوئی تکلیف ہمیں نہیں دی گئی ہے۔ تو انہوں نے یہ بتایا کہ ہم دوبارہ جو ہے وہ لیگل ڈاکومنٹ حاصل کر کے دوبارہ پاکستان آئیں گے، اور اپنا جو کاروبار ہے اس کو شروع کریں گے۔